अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उज़ैर ख़ान फ़िल्म में आपका वेलकम है। मैं एक बड़ा ही शॉर्ट वीडियो लेके आया हूँ क्योंकि मैंने जो वीडियो बनाया उस पर बहुत से लोग इतराज़ भी कर रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं एक रिव्यू ले लूँ। हमारे एक बहुत अच्छे यहाँ के बहुत ही इस्टेब्लिश पर्सनालिटी और बड़े अच्छे मेरे दोस्त, मेरे जानने वाले मोहम्मद अरशद शाहीन साहब प्रोफेसर हैं और बड़ा एक उनका नॉलेज है, तो एक रिव्यू लेते हैं फिरदौस जमाल साहब के जो आजकल आप चीज़ें सुन रहे हैं। तो मैं चाह रहा था कि एक मैं छोटा सा रिव्यू ले लूं कि क्या फिरदौस जमाल साहब ठीक हैं या उनके घर वाले। तो मैं 2 मिनट उनका एक आपको रिव्यू लेके देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है, कैसे हैं आप? ठीक हैं। हमारे साथ हैं मोहम्मद अरशद शाहीन साहब। तो शाहीन साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सब बढ़िया। सर? कैसी ज़िंदगी गुजरी है? माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र सर, अल्लाह का शुक्र। थैंक यू फॉर कि आपने अपनी कैसे मसरूफियत याद से करके मुझे? टाइम दिया। सर मैंने सिर्फ एक सवाल आपसे पूछना था कि आजकल आप देख रहे हैं कि माया नाज प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस Pride of फिरदौस performance, या? फिरदौस जमाल साहब और उनकी फैमिली में एक तनाज़ा चल रहा है, जी जी। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? आपके क्या रिव्यू हैं? आपने भी दुनिया देखी है और आपने भी एक वक्त गुजारा है, तो आप क्या कहेंगे कि ये जो आजकल हो रहा है कि वो कह रहे हैं कि जी बच्चों ने घर से निकाल दिया, तो ये कर दिया, तो वो कर दिया और बच्चे अलहदा डिस्टर्ब हैं, तो आप इस बारे में क्या कहेंगे सर? अच्छा उज़ैर खान, देखो अगर तो तुम मुझसे पूछते हो कि मैं जी मुख्तसर सर, बताऊं, जी सर। तो मुख्तसर तो ये है कि मैंने जो सारा ये फिरदौस जमाल की मैंने इंटरव्यू भी देखा है और सुना भी है। तो जब मैं मुख्तसर इसका अहाता करता हूँ तो मुझे तो यूँ लगता है कि जैसे फिरदौस जमाल जो हैं वो सरासर ज़्यादती कर रहे हैं अपने बच्चों के साथ। अब आप कहेंगे वो कैसे? जी जी। मेरी सिर्फ सिंपल सी बात होती है, ये नेचुरल फिनोमिना है कि कुदरत ने इंसान को पैदा किया है इस दुनिया में अच्छे अमाल के लिए। बेशक। अब अगर मर्द है तो उसे औरत की ज़रूरत है, और अगर औरत है तो उसे मर्द की ज़रूरत है। औरत और मर्द जो है वो दोनों लाजिम व मलजूम हैं, इसलिए इन दोनों को अलग नहीं कर सकते। औरत मर्द के लिए ज़रूरी है और मर्द औरत के लिए ज़रूरी है। तो जब कोई भी संतान, जब कोई भी औलाद इस दुनिया में आती है तो वो हस्बैंड और वाइफ की रजामंदी से ही इस दुनिया में आती है, खुद से बच्चा दुनिया में नहीं आता। इसलिए ये बात जहन में रखनी चाहिए, खा वो मर्द हो खा वो औरत हो, कि हस्बैंड और वाइफ पे पूरी जिम्मेदारी आयद हो जाती है बच्चों की, कि उन्होंने बच्चों की तरबियत करनी है, बच्चों की एजुकेशन करनी है और उन्हें हर तरीके की ज़रूरियात फराहम करनी है। ये बच्चों पे वालिदैन का कोई एहसान नहीं होता, ये नेचुरल फिनोमिना है। हमारे वालिदैन ने हमारे लिए किया और हम अपने बच्चों के लिए हमने किया, और आगे हमारे बच्चे जो हैं वो अपने बच्चों के लिए कुर्बानी दे रहे हैं। तो यहाँ पे जो फिरदौस जमाल जिस किस्म की बातें वो 70 साल की एज वो बता रहे हैं, तो उनको ये सोचना चाहिए कि वो बात करें जो 70 साल की एज वाला शख्स करता है। अब वो पिछले माजी को भूल जाएं, माजी से सीखें ज़रूर, माजी में आप इन्वॉल्व ना होते जाएं कि अपनी ज़िंदगी को माजी में रखें। माजी से बाहर निकलें और बच्चों की कही हुई बात को अहमियत दें, ना कि अपनी बात को मनवाएं। बच्चों ने अगर कुछ ले लिया है बाप से तो वो बाप की जिम्मेदारी थी, बाप के फराइज़ मनसबी थे, वो उसने पूरे कर दिए हैं। लिहाजा इसमें फिरदौस जमाल का बच्चों को दोषी ठहराना कि मैंने बच्चों के लिए ये किया, मैंने बच्चों के लिए वो किया, तो सभी वालिदैन बच्चों के लिए इसी तरह से करते हैं। आगे बच्चों की मर्जी है कि वो अपने वालिदैन के साथ कैसे बिहेव करते हैं। ये खैर और शर की जंग है। अगर बच्चे वालिदैन के साथ खैर करेंगे तो यकीनन उनको इस दुनिया में और अगली दुनिया में उसका सिला मिल जाएगा। तो ये वीडियो अपनी बात इसमें ख़त्म करने से पहले मैं यही बात कहूँगा
کہ فردوس جمال صاحب آپ اپنے ماضی سے باہر نکلیں، حال میں آئیں. اب آپ کس پوزیشن میں ہیں؟ بچے آپ نے پیدا کیے ہیں، بچے خود سے اس دنیا میں نہیں آئے، لہٰذا اب بچوں کو اپنی زندگی جینے دیں. آپ نے جو اپنی زندگی گزاری ہے، جس طرح سے آپ کو گزارنی چاہیے تھی، آپ نے ویسی زندگی نہیں گزاری. اس لیے آپ سے میری یہ بنتی ہے، مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ان کی زندگی جینے دیں اور ان کے فرائض منصبی ان کے بچوں کے لیے انہیں پورا کرنے دیں. اور یہ ہے اصل جو نیچرل فینومینا ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کے لیے کیا ہے اور ہمارے بچے جو ہیں اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں. یہ حقیقت ہے اور اس حقیقت کو ایکسیپٹ کرنا ہی انسانیت ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑھ کے بھی بات ہو نہیں سکتی جو میں نے آپ کو ایلابریٹ کر دی. اور کوئی کوشچن ہے تو مجھے بتا دو. بہت شکریہ شاہین صاحب، آپ کا آپ نے ٹائم دیا. ابھی آپ اپنے بزنس میں مصروف ہیں، لیکن یہ بتائیے، ایک آخری سوال میں چھوٹا سا پوچھوں گا کہ وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے گھر سے نکال دیا، حالانکہ جو حقیقت ہے جو میں بھی جانتا ہوں، میں بھی ان کی، آپ بھی جانتے ہیں کہ میں بھی ان کی ایک فیملی کا ایک حصہ رہا ہوں. جی تو میں نے، کیونکہ میں اپنی بات نہیں کر رہا، کیونکہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ میں سائیڈ لے رہا ہوں، سمجھ رہے ہیں نا، سائیڈ لے رہا ہوں. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ ایک کینسر کے مریض ہیں، وہ بچے کیسے ان کو نکال سکتے ہیں؟ ایک بیمار شخص کو مطلب اتنے، میں نے ان کو دیکھا ہے، وہ اتنے تربیت یافتہ، ماں نے ان کی اتنی اچھی تربیت کی ہے کہ وہ ان کو نکال دیا. وہ خود گئے تھے، اور اس کا میں خود گواہ ہوں کہ وہ خود گئے تھے اور انہوں نے ایئرپورٹ میں جا کے سیلفی لی تھی کہ میں ریکارڈنگ میں جا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. تو یہ جو لوگوں کو کہہ رہے ہیں، اور دنیا، اور یہ جو زنیرہ نے بھی یہ بات کی، زنیرہ کہہ رہی ہے کہ جی، زنیرہ ماہم کو آپ جانتے ہوں گے، زنیرہ ماہم کہہ رہی ہے کہ میرے ذاتی تعلقات ہیں فردوس جمال کے بیٹوں کے ساتھ، تو انہوں نے مجھے بتایا، تو یہ بتایا، تو وہ. لیکن اگر تمہارے ذاتی تعلقات ہیں تو تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ انہوں نے نکال دیا؟ حالانکہ ان کو نہیں نکالا، انہوں نے ان فردوس صاحب کو نہیں نکالا، کوئی بھی اولاد نہیں چاہتی. دیکھو یہاں پہ عزیر خان ایک بات ذہن میں رکھنا، میں نے پہلے بھی یہ بات کی ہے کہ جب بچے ایڈلٹ ہو جاتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ حسن سلوک رواں رکھنا پڑتا ہے، بڑے ہی پیار محبت کے ساتھ چلنا پڑتا ہے، کیونکہ آپ ان پہ، بچوں پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. تو جب آپ بچوں پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں تو پھر ان کی بات کو اہمیت دینا پڑتی ہے، نہ کہ اپنی بات کو. آپ اپنی زندگی گزار چکے ہوتے ہیں، اب ان کو ان کی زندگی گزارنے دیں. یہ کہیں نہیں لکھا ہوا، یہ کوئی بندش نہیں ہے، یہ کوئی آپ پہ پابندی نہیں ہے خدا کی طرف سے. اس لیے بچوں نے اپنے بچوں کی آگے کفالت کرنی ہے، آپ نے کر دی. کیوں؟ میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ بچے اس دنیا میں اگر آتے ہیں تو خدا کے بعد یہ ہسبینڈ اور وائف کی ولنگنس ہوتی ہے جو بچے اس دنیا میں آتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ والدین کی اولین ذمہ داری ہے کہ ان کی مکمل طور پر ٹیک کیئر کرنا. یہ ہولی سولی ڈیپینڈ کرتا ہے والدین پر. اس لیے یہاں پہ ساری کی ساری جو ذمہ داری ہے وہ فردوس جمال صاحب کی ہے. گھر سے نکالنے والی بات ہے، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کا بیہیویئر کیا تھا. یقینی بات ہے ہم بھی بچوں والے ہیں، ہم بھی اپنے بچوں کے ساتھ رہتے ہیں، تو کیا ہمیں اندازہ نہیں ہے؟ ہمیں پتہ نہیں ہے سوشل کا، ہمیں پتہ نہیں ہے سوشل لائف کا، ہمیں سب پتہ ہے، فیملی سیٹ اپ کا ہمیں پتہ ہے. لیکن نیچرل جو فینومینا وہی یہی ہے کہ ہمارے والدین نے ہمارے لیے کیا ہے اور ہم نے اپنے بچوں کے لیے کیا ہے، اور ہمارے بچے آگے اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں.